अस्सलाम वालेकुम डिफरेंस बहुत ही इंटरेस्टिंग सी स्टोरी होती है। बेसिकली ये एक मंक और एक अमीर शख्स के दरमियान कन्वर्सेशन होती है, और आजकल एक कन्वर्सेशन अक्सर जवानों में होती है, ठीक है। और एक कन्वर्सेशन क्या होती है इस स्टोरी में पढ़ेंगे, और इसके साथ साथ हम इंग्लिश के बहुत से वोकैबुलरी पढ़ेंगे, इसके साथ साथ बहुत से सिनोनिम इंशाल्लाह जानेंगे, और किस तरह चीज़ों को ट्रांसलेट करना है ये भी आप सीखोगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। डिफरेंस हमारी जो टाइटल है वो है कि द गिफ्ट यानी कि तोहफ़ा ऑफ ग्रेटिट्यूड, शुक्रगुजारी का, ठीक है। यानी कि शुक्रगुजारी का तोहफ़ा। द जो है इंडेफिनिट आर्टिकल है, गिफ्ट मतलब तोहफ़ा, ऑफ एक प्रपोजिशन है, इसका मैंने एक खाके की, ठीक है। ग्रेटिट्यूड मतलब शुक्रगुजारी। हमारी जो स्टोरी है वो यहाँ से स्टार्ट होती है। लिखा हो कि आ वेल्दी, एक अमीर, एक दौलतमंद, ठीक है, मर्चेंट ताजिर, ऐड रखता था, एवरीथिंग हर एक चीज़, ई कुड एवर वांट जो वो चाह सकता था, जो वो चाहता था। यानी कि एक अमीर ताजिर के पास वो सब कुछ था जो वो चाहता था, ठीक है। जैसे कि आप कह सकते हो रिचेस यानी कि दौलतें, पैसे, प्रॉपर्टी जायदादें, एंड फेम और शोहरत, यानी कि ये सारी चीज़ें उनके पास थी, ठीक है। येट लेकिन, या अभी तक के, ई वॉज नेवर सेटिस्फाइड, यानी कि वो अभी तक के कभी भी मुतमईन नहीं हुआ, ठीक है। सेटिस्फाई मतलब मुतमईन होना, ठीक है। लेकिन अभी भी वो सारे चीज़ उसके पास है, लेकिन अभी भी वो मुतमईन नहीं था, ठीक है। तो क्या हुआ कि ई ऑलवेज यानी कि वो हमेशा, ई मतलब वो, ऑलवेज मीन हमेशा, वांटेड चाहता था, मोर यानी कि मज़ीद, यानी कि वो मज़ीद बहुत से दौलतें वगैरह चाहता था, ठीक है। वो अभी भी सेटिस्फाइड नहीं था, और वो चीज़ें मज़ीद वो लालच कर रहा था, ठीक है। तो क्या हुआ कि वन डे यानी कि एक दिन, ई मैट वो मिला, ए मीट की सेकंड फॉर्म है, ठीक है। ये पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, ठीक है। ई मैट वो मिला, आ अम्बल एक आजिज़, ठीक है। अम्बल कहते हैं आजिज़, मंक यानी कि दरवेश से या फ़कीर से, ठीक है, या राहिब से, ठीक है। वो एक आजिज़ मंक से मिला, वो लिव्ड जो रहता था, इन अ स्मॉल कटेज एक छोटी सी झोंपड़ी में, ठीक है। और वो यहाँ पे बेसिकली एक रिलेटिव प्रोनाउन है। बेसिकली ये सारा इन्फॉर्मेशन ये रिलेटिव प्रोनाउन जो है ये इंट्रोड्यूस कर रहा है, यानी कि इंट्रोड्यूस कर रहा है डिपेंडेंट क्लास को, ठीक है। अच्छा, लिव्ड रहता था, इसको हम रिसाइड भी कहते हैं, इसको हम ड्वेल भी कहते हैं। स्मॉल एक एडजेक्टिव है, ठीक है। कटेज झोंपड़ी में, विद आलमोस्ट नथिंग यानी कि बिल्कुल शायद किसी चीज़ के साथ भी नहीं, यानी कि उसके साथ कुछ भी नहीं था, उसके जो झोंपड़ी तो बिल्कुल खाली था, तकरीबन खाली था। तो वही जो मर्चेंट था, वेल्दी मर्चेंट था, इस मंक से मिला, ठीक है। आगे इनके दरमियान कन्वर्सेशन क्या होती है, आगे बढ़ते हैं। आगे क्या लिखा है रेफरेंस कि द मर्चेंट लाफ्ट, यानी कि ताजिर अंसा, लाफ मीन अंसा, ये आपका सब्जेक्ट है, ये आपकी वर्ब की सेकंड फॉर्म, इस तरह पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस हुआ। यानी कि ताजिर अंसा एट द मंक सिंपलिसिटी, यानी कि उस दरवेश की सादगी पर, ठीक है। और क्या कहा कि यू आर पुअर, आप गरीब हो, सही, आप क्या हो, आप गरीब हो। उस अमीर ने उस मंक की तरफ इशारा करते हुए कहा कि आप गरीब हो। द मर्चेंट सैड, यानी कि ताजिर ने कहा, और क्या कहा कि डोंट यू वांट मोर, क्या आप मज़ीद चीज़ें नहीं चाहते हो, सही है। डोंट यू वांट मोर, क्या आप चीज़ें मज़ीद नहीं चाहते हो, यानी कि अमीर बनना या कोई चीज़ की ख्वाहिश रखना। द मंक स्माइल्ड, दरवेश ने मुस्कुराया। आई एम रिच, मैं अमीर हूँ। इन ग्रेटिट्यूड, शुक्रगुजारी में। एवरी सनराइज, हर सूरज निकलने का वक्त। आई थैंक द वर्ल्ड, या मैं शुक्रिया अदा करता हूँ दुनिया का। थैंक मीन शुक्रिया अदा करना, द वर्ल्ड यानी कि दुनिया का। फॉर अनदर डे, एक और दिन के लिए, यानी कि हर सुबह मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले दुनिया का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे एक और दिन दे दिया, ठीक है। एवरी मील, हर खुराक। आई अप्रिशिएट, मैं कदरदानी करता हूँ। द फूड यानी कि खुराक को मैं कदरदानी करता हूँ, किस चीज़ की, खुराक की। एवरी मोमेंट, हर लम्हा। आई चेरिश, मैं कदर करता हूँ। लाइफ, ज़िंदगी की, ठीक है। यानी कि जो भी मुझे मिल जाता है, वो मुझे एक और दिन मिल जाता है, मैं शुक्रगुजार होता हूँ। फूड मिल जाता है, मैं शुक्रगुजार होता हूँ। और कोई भी लम्हा लाइफ का हो मिल जाएगा तो मैं उसका शुक्रगुजार होता हूँ, सही है। द मर्चेंट स्कॉफ्ट, यानी कि जो मर्चेंट था, जो ताजिर था, वो अंसा, ठीक है, मजाक उड़ाया। और क्या कहा कि यू आर जस्ट मेकिंग एक्सक्यूजेज, आप सिर्फ बहाना बना रहे हो। एक्सक्यूजेज मतलब बहाना बना रहे हो। फॉर बीइंग
پور غریب ہونے کے لیے، یعنی کہ آپ غریب ہو اس لیے آپ یہ سب کچھ کہہ رہے ہو، یہ سب بہانہ کر رہے ہو۔ پھر کیا ہوا ڈفرینس کہ دا منک یعنی کہ درویش یا فقیر یا راہب انوائٹڈ بلایا دا مرچنٹ یعنی کہ تاجر کو ٹو اسٹے کہ اس کے ساتھ رہیں فار ڈنر یعنی کہ رات کے کھانے کے لیے، یعنی کہ اس منک نے اس کو بولا کہ آپ ٹھہر جائیں، رات کا کھانا یہی پہ کھائیں۔ پھر آگے لکھا ہوا ہے ڈفرینس کہ دے ایٹ سمپل فوڈ یعنی کہ انہوں نے کہا ہے، دے مطلب انہوں نے، ایٹ مین کہا ہے، سمپل سادہ، فوڈ یعنی کہ خوراک، ٹوگیدر ایک ساتھ، یعنی کہ ایک ساتھ وہ بیٹھ گئے اور کھانا کھانا شروع کر دیا، ٹھیک ہے۔ دا مرچنٹ کمپلینٹ تاجر نے شکایت کی، کمپلین مین شکایت کی، کس چیز کے بارے میں؟ اباؤٹ دا ٹیسٹ یعنی ٹیسٹ کے بارے میں، خوراک کے ذائقے کے بارے میں، ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ امیر بندہ کافی ذائقہ دار چیزیں کھاتا تھا اور یہ جو منک بالکل سمپل سادہ چیزیں کھا رہا تھا، ٹھیک ہے۔ تو اس وجہ سے اس مرچنٹ نے کیا کیا؟ کمپلین کیا، شکایت کیا ٹیسٹ کے بارے میں۔ ایز دے ہیٹ جیسے انہوں نے کھانا کھانا شروع کی یا جیسے انہوں نے کھائے، ایٹ جو ہے ایٹ کے سیکنڈ فارم میں، جیسے ہی انہوں نے کھانا کھائے، اب بیگر ایک بھکاری کیم آیا ٹو دا ڈور دروازے پہ، ایک بھکاری دروازے پہ آیا، گریٹفل شکر گزار تھا فار دا لیفٹ اوور فوڈ یعنی کہ باقی بچے خوراک کے لیے، یعنی بچے کچھ خوراک کے لیے وہ بھی شکر گزار تھا۔ تو کیا ہوا کہ دا منک شیئرڈ دیئر میل یعنی کہ منک جو تھا، درویش جو تھا، راہب جو تھا، انہوں نے دیا دیئر میل اپنے کھانے کو، اسمائلنگ یعنی کہ مسکراتے ہوئے، یعنی کہ مسکراتے ہوئے اس نے کیا کیا؟ اپنے جو کھانا تھا ان کو دے دیا۔ آگے کیا لکھا ہے ریفرنس کہ دا مرچنٹ یعنی کہ تاجر ریئلائزڈ یعنی کہ سمجھا دا منکس گریٹیٹیوڈ یعنی کہ جو منک کی گریٹیٹیوڈ تھی، یعنی کہ جو راہب کی یا فقیر کی جو شکر گزاری تھی، وزنٹ جسٹ فار مٹیریل تھنگ صرف مادی چیزوں کے لیے نہیں تھا، مٹیریل تھنگ یعنی کہ مادی چیزیں، صرف مادی چیزوں کے لیے نہیں تھا، بٹ بلکہ فار ایوری مومنٹ بلکہ اس ہر لمحے کے لیے، اینڈ اور ایوری پرسن بلکہ ہر لمحے کے لیے اور ہر شخص کے لیے تھا۔ صحیح ہے۔ پھر آگے کیا لکھا کہ دا مرچنٹ تاجر لیفٹ نکل گیا ود آ نیو پرسپیکٹو ایک نئے نقطۂ نظر کے ساتھ، ایک نئے سوچ کے ساتھ، صحیح، ایک نئے پوائنٹ آف ویو کے ساتھ، ایک نئے ویو پوائنٹ کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ ابھی اس کی سوچ جو ہے وہ کافی بدل چکی تھی۔ اچھا پھر لکھا ہوا کہ ای انڈرسٹوڈ وہ سمجھ گیا، دیٹ کہ ٹرو ویلتھ جو حقیقی جو سچی دولت ہے، لائز ناٹ ان پوزیسیشن ملکیتوں میں نہیں ہے، ٹھیک ہے، لائی مین رکھنا، ٹھیک ہے، یا موجود ہونا، ناٹ ان پوزیسیشنس یعنی کہ ملکیتوں میں نہیں ہے، بلکہ ان اپریسیشن یعنی کہ شاباشی میں ہے، اچھائی میں ہے، اینڈ گریٹیٹیوڈ اور شکر گزاری میں ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ انڈرسٹینڈ کر پایا کہ جو اصلی دولت ہے وہ بہت سی چیزیں جمع کرنے میں نہیں ہے، پوزیشنز میں نہیں ہے، کسی چیزوں کے بہت سی چیزوں کے مالک ہونے میں نہیں ہے، بلکہ اپریسیشن میں ہے، کسی مومنٹ کو اپریشیٹ کرنے میں ہے، ٹھیک ہے، اور شکر گزاری میں ہے۔ پھر آگے لکھا ہے ڈیفرنس کہ فرام دیٹ ڈے فارورڈ یعنی کہ آگے اس دن سے، دا مرچنٹ تاجر چینجڈ تبدیل کی، بدل دیا، از ویز اپنے طریقوں کو، ای لرنڈ یعنی کہ اس نے سیکھا، ٹھیک ہے، ٹو اپریشیٹ یعنی کہ قدر کرنا، وٹ ای ایڈ یعنی کہ جو اس کے پاس تھا، اینڈ اور فاؤنڈ جوائے اور خوشی پائی ان سمپلسٹی سادگی میں، اینڈ گریٹیٹیوڈ اور شکر گزاری میں۔ ڈفرینس جو مورل آف دی اسٹوری ہے، ٹھیک ہے، وہ مورل آف دی اسٹوری کیا ہے کہ گریٹیٹیوڈ از اے گفٹ، شکر گزاری جو ہے ایک گفٹ ہے، ایک تحفہ ہے، دیٹ برنگز جو لاتا ہے، riches یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہو دولتیں، ٹو لائف زندگی میں، ریگارڈلیس آف سرکمسٹنسز حالات کے باوجود، ٹھیک ہے۔ ڈفرینس حقیقت میں بہت ہی انٹرسٹنگ سی اسٹوری تھی اور ایک اہم سبق ہم نے یہاں سے سیکھا کہ خوشی جو ہے وہ صرف پیسوں میں نہیں ہے، دولت میں نہیں ہے، پراپرٹیز میں نہیں ہے، ٹھیک ہے، بلکہ ہر اور لمحے کے لیے، ہر اس لمحے کے لیے خوش ہونا ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے، ٹھیک ہے، اور اس فوڈ کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے، اور خاص کر جو صحت آپ کو دی ہے وہی آپ کی اصل riches ہے، وہی آپ کی اصل دولت ہے۔ ڈفرینس اس میں یقیناً آپ نے دیکھا کہ ہم نے بہت سے ویکیبلریز اس کے معنی بتائیں، کس طرح ہم نے گرامر ڈسکس کی۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، اللہ حافظ۔